अन्हु एक मरतबा रमज़ान मुबारक का महीना है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर एक महीना आया है जिसमें एक रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो शख्स इस रात से महरूम रह गया गोया सारी ही खैर से महरूम रह गया और इसकी भलाई से महरूम नहीं रहता मगर वो शख्स जो हकीकतन महरूम है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा रमज़ान मुबारक का महीना आया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर एक महीना आया है जिसमें एक रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो शख्स इस रात से महरूम रह गया गोया सारी ही खैर से महरूम रह गया और इसकी भलाई से महरूम नहीं रहता मगर वो शख्स जो हकीकतन महरूम ही है। अल्लाह ताला हमें रमज़ान मुबारक की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। हकीकतन उसकी महरूमी में क्या तामुल है जो इस कदर बड़ी नेमत को हाथ से खो दे। रेलवे मुलाजिम को चंद कौड़ियों की खातिर रात भर जागते हैं। अगर 80 बरस की इबादत की खातिर कोई एक महीना तक रात में जाग ले तो क्या दिक्कत है। असल ये है कि दिल में तड़प ही नहीं, अगर ज़रा सा चस्का पड़ जाए तो फिर एक रात क्या सैकड़ों रातें जागी जा सकती हैं। सही से मुबारक में हमें रमज़ान मुबारक की खैर और बरक़ात के बारे में बताया गया है और इसमें इबादत जो हैं उनके अंदर शगफ़ और उनके अंदर लगाव के बारे में हमें बताया गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सही मानों के अंदर रमज़ान मुबारक के अंदर इबादत करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। जब हम नमाज के अंदर खड़े होते हैं तो इमाम साहब सूरह फातिहा पढ़ते हैं। इमाम साहब सूरह फातिहा जिसको अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहते हैं ये पूरी करते हैं। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालीन यहाँ तक। और पीछे जो हम मुक़्तदी जो लोग खड़े होते हैं उनके लिए ये हुक्म है कि वो आमीन कहें। उनके लिए ये हुक्म है कि आमीन कहें। अब आमीन कहने का ये मतलब नहीं है कि हम आमीन ऊंची आवाज़ में कहेंगे तो तब आमीन हम आहिस्ता आवाज़ में कहेंगे। जिस तरीके से हम अल्लाह अकबर कहते हैं, रुकू में जाते हैं, सजदे में जाते हैं तो उसमें हम अल्लाह अकबर कहते हैं आहिस्ता आवाज़ में कहते हैं, ऊंची आवाज़ में तो नहीं कहते कि ऊंची आवाज़ में कहते हैं, नहीं कहते। तो इसलिए जब भी हम इमाम साहब के साथ नमाज़ पढ़ रहे हो तो उस वक्त जो ऊंची आवाज़ में आमीन की जाती है उस आमीन का हमारे जो इमाम हैं जिनके हम ताबे हैं, जिनकी अक्सरियत लोग उनको मानती है, उनके अंदर हम भी शामिल हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल, इसी तरीके से इमाम शाफ़ी, मालिकी और जो इमाम हनफी हैं हम उनके ताबेदार हैं, उनके मानने वाले हैं। तो उनके नज़दीक अमीन बिलजार नहीं है। उनके नज़दीक अमीन बिलजार यानी ऊंची आवाज़ में अमीन नहीं है। इसलिए और इसकी एक बात और कि जब हम नियत करते हैं नमाज में, हम जब नियत करते हैं 2 रकत या 4 रकत या 3 रकत तो उस वक़्त हम फ़र्ज़ की नियत करते हैं इमाम साहब के साथ। 2 रकत नमाज फ़र्ज़ हाजिर इस वक़्त के मुँह मेरे तरफ खाना काबा शरीफ के और ऊंची बात से बोलो और पीछे इमाम साहब के कहते हैं नाम। उसका मतलब यही है कि हम इमाम से पीछे ही रहेंगे, हम इमाम से पीछे ही रहेंगे, इमाम से आगे नहीं जाएंगे, इमाम से आगे नहीं जाएंगे। अगर हम किसी रुकन के अंदर भी इमाम से आगे निकल गए, किसी भी रुकन से हम इमाम से पहल कर गए तो हमारी नमाज नहीं होगी, हमारी नमाज छूट जाएगी। तो यही बात कि हम जो अमीन कहते हैं तो हम इस अमीन के मुतालिक भी हम अपने जो इमाम साहब हैं उनसे पीछे ही रहेंगे। उनसे उन्होंने ऊंची आवाज़ से नहीं कहा तो हमारे लिए भी ये हुक्म है कि हम भी ऊंची आवाज़ से नहीं कहेंगे। और इसके अंदर बाज़ लोग मसलन कहते हैं कि जी हम फ़लाँ मस्जिद के अंदर जाते हैं, फ़लाँ शहर के अंदर जाते हैं,
پوری مسجد وہاں پہ بھری ہوتی ہے، بہت سارے لوگ آمین اونچی آواز سے کہتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کہتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ میں نے جیسے پہلے ہی آپ کو بتایا کہ ہم جس امام کے تابع ہیں وہ ہمارا جو مسلک ہے حنفی مسلک، ہم اس کے اندر ہیں، اس کے اندر یہ چیز نہیں ہے. یہ کوئی عرصہ پہلے بھی ایک یہاں پہ جماعت آئی تھی، اس کے اندر ایک جماعت کے امیر صاحب تھے، مفتی صاحب تھے، انہوں نے تھے وہ چودھری، نیچے مسجد کی بات ہے تو ادھر اسی طریقے رمضان میں انہوں نے پہلے دن ادھر تراویح پڑھائی. میں ادھر تھا، صبح میں گیا تو انہوں نے بات چیت کی تو انہوں نے دو تین سوال انہوں نے مجھ سے پوچھے. انہوں نے کہا کہ حضرت میں نے سوچا کہ آپ اس مسلک میں شامل ہیں جس میں یہ اونچی آواز میں امین کہتے ہیں، لیکن آپ نے تو ان سوالوں کا جواب دے دیا ہے، لیکن آپ یہ مقتدی اونچی آواز میں امین کہتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ میں نے کہا ان کو بتایا تھا لیکن اتنی سمجھ نہیں ہے ان کو، تو آگے جا کے چلیں بہتر ہو جائیں گے، ہو جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں ان کو اپنی زبان میں گوجری زبان میں ان کو بتاؤں. میں نے کہا اگر آپ بتائیں گے ہو سکتا ہے شاید یہ لوگ محسوس کر جائیں، تو اس لیے یہ بات نہیں ہے، تو آہستہ آہستہ ہو جائے گی. تو یہ جو امین جو کہتے ہیں اونچی آواز میں، یہ امین امام صاحب کے پیچھے نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نماز کے اندر جو موبائل ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ مسجد کے اندر لکھا ہوا نظر آتا ہے، یا بتا بھی دیتے ہیں کہ موبائل فون بند کر دیں، اور ہمیں بند کر دینا چاہیے. اور یہ اکثر اوقات بولتا ہی تب ہے جب یہ کھلا رہ جائے، آگے پیچھے نہیں بولتا. جب ہم اس کو بند کرنا بھول جائیں اسی دن یہ بول جاتا ہے. یہ صرف مقتدی کے نہیں، امام صاحب کے ساتھ بھی تقریباً ہر دوسرے بندے کے ساتھ، یہ ہر بندے کی ضرورت ہے موبائل. اور یہ موبائل نماز کے دوران بولتا ہے. اب نماز کے دوران اگر موبائل کی آواز یا گھنٹی بج جائے تو اس کے لیے یہ حکم ہے ہمارے لیے کہ ہم اس کو ہاتھ سے بند کر سکتے ہیں. جیب کے اندر ہے تو ہم اس کو جیب کے اوپر اگر ہم ہاتھ لگائیں تو اس ہاتھ لگانے کی وجہ سے اس کے بٹن دب جائیں گے، اس کی وجہ سے موبائل کی آواز بند ہو جائے گی، اس کی آواز بند ہو جائے گی. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جیب سے موبائل نکالیں گے، نکال کے وہ پھر بند کریں گے، ایسی بات نہیں. جیسے کہ عرب کے اندر ہے، کرتے بھی ہیں وہ لوگ، لیکن ہمارے لیے یعنی ہم ادھر ہمیں یہ بتایا گیا کہ کہا گیا ہے کہ ہم جیب کے اندر ہے موبائل تو اس کے اوپر ہم ہاتھ رکھیں گے یا زور سے ہاتھ لگائیں گے، اس کی وجہ سے وہ آواز موبائل کی بند ہو جائے گی، اور اس کی وجہ سے باقی نمازیوں کی نماز کے اندر خلل نہیں آئے گا. بے شک اس کے اوپر کوئی بھی چیز لگی ہو، ٹون لگی ہو، نعت لگی ہو، قرآن کی تلاوت لگی ہو، کوئی بھی چیز لگی ہو، اب نماز کے اندر اگر بول بھی جائے تو ان سب کے لیے ہمیں یہی کہ موبائل جو ہے اس کو ہم اوپر جیب کے اوپر ہم ہاتھ رکھیں گے، اس کی وجہ سے موبائل ہمارا بند ہو جائے گا، اس کی وجہ سے دوسروں کی نماز کے اندر خلل نہیں آئے گا. اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ پوری نماز کے اندر یا پوری رکعت کے اندر وہ ٹون جو ہے وہ بجتی رہتی ہے، اس کی وجہ سے سارے لوگوں کی توجہ اس موبائل کی طرف ہو جاتی ہے. تو اس لیے موبائل جب بھی بول پڑے، جب بھی بول جائے تو اس کے اوپر جیب کے اوپر زور سے ہاتھ لگائیں، اس کی وجہ سے موبائل بند ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.